दोस्तों क्या हुआ जब फौहिश फिल्मों में काम करने वाली एक लड़की ने सब कुछ छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया और किस तरह फ्रांस की एक टीवी स्टार ने शोहरत और पैसे को लात मारकर दीने इस्लाम चुन लिया। प्लस कैसे थाईलैंड के एक बॉक्सर मुसलमानों का प्यार देखकर इस्लाम लाने पर मजबूर हो गए। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुफर छोड़कर इस्लाम कबूल करने वाले दुनिया के सबसे फेमस लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। राय लिल ब्लैक। दोस्तों राय लिल ब्लैक की इस्लाम लाने की स्टोरी किसी मौजे से कम नहीं है। राय जापान में पैदा हुई थी और इनके पेरेंट्स बुद्धिज्म मजहब से ताल्लुक रखते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली गुमराही ने इन्हें फहश की इंडस्ट्री में पहुंचा दिया। राय लिल ब्लैक फहश फिल्मों में काम करती थी और ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसकी गुमराही से निकल पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, लेकिन जब अल्लाह किसी को हिदायत देना चाहता है तो इम्पॉसिबल काम भी पॉसिबल हो जाते हैं। राय जब फहश फिल्मों बनाती थी तो इन्होंने मलेशिया विजिट करने का प्लान बनाया। जब ये मलेशिया आई तो यहाँ के कल्चर के मुताबिक इन्होंने पहली बार हिजाब किया और बुर्का पहनकर बाहर निकली। अल्लाह की कुदरत ऐसी हुई कि इन्हें यहाँ एक ऐसी मुस्लिम फैमिली मिली जिसके साथ वक्त गुजार कर इन्हें बहुत ही सुकून मिला। राय ने सोचा कि ये फैमिली इतनी अच्छी है कि इनके साथ घुलने मिलने के लिए क्यों ना इनके दीन के मुतालिक स्टडी किया जाए ताकि वो मुसलमानों के मुताबिक जानकर इस फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कर सकें। पर अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। राय लिल ब्लैक ने जब इस्लाम के मुतालिक जाना तो इन्हें इतना सुकून मिला कि इनकी 5 साल की डिप्रेशन जो इन्हें इस गंदी इंडस्ट्री से मिली थी वो कम होने लगी। इन्हें इस्लाम इतना पसंद आया कि इन्होंने मुसलमान औरतों के साथ मस्जिद में नमाज पढ़ना शुरू कर दी। राय के मुताबिक जब वो मस्जिद में नमाज के लिए गईं तो इन्हें ऐसा लगा जैसे इनका दिल इसी सुकून की तलाश में था। इसके बाद तो इन्होंने इस्लाम की बाकायदा स्टडी करना शुरू कर दी और सिर्फ चंद ही दिनों में इन्हें दीन हक का पता चल गया और इन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया। राय ने दुनिया की जरा भी परवाह नहीं की और एलानिया तौर पर पूरी दुनिया को बताया कि ये इस्लाम कबूल कर चुकी हैं। ऑनेस्टली कोई सोच भी नहीं सकता कि गुनाहों की ऐसी दलदल में फंसी एक काफिर लड़की को अल्लाह ऐसे भी हिदायत दे सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह राय लिल ब्लैक अब ना सिर्फ एक बाअमल मुसलमान औरत हैं बल्कि ये दूसरों को भी इस्लाम की तरगीब देती हैं। ये वाकई में किसी मौजे से कम नहीं था। मरीन हाइमर। दोस्तों मरीन फ्रेंच मॉडल और रियलिटी टीवी स्टार हैं। इनका ताल्लुक फ्रांस से है और इनकी उम्र तकरीबन 32 साल है। अगर मरीन के रिलीजन की बात की जाए तो ये क्रिश्चियन फैमिली से ताल्लुक रखती थी। वैसे तो ये भी एक क्रिश्चियन ही थी, लेकिन कुछ अरसे पहले इनकी जिंदगी में एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने इनकी पूरी दुनिया ही बदल दी। वैसे तो मरीन एक शोहरत भरी जिंदगी गुजार रही थी और इनके फैन न सिर्फ फ्रांस बल्कि पूरी दुनिया में ही मौजूद थे और जहां भी ये जाती थी वहां इनकी फैंस की लाइन लग जाती थी। लेकिन नवंबर 2022 में इन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक पिक्चर पोस्ट की जिसमें ये बुर्का और हिजाब पहनकर खाना काबा के सामने खड़ी थी। इन्होंने अपनी पोस्ट के नीचे लिखा हुआ था कि ये लम्हा इनकी जिंदगी का सबसे खूबसूरत लम्हा है। इवन के इसे बयान करने के लिए इनके पास अल्फाज ही नहीं थे। मरीन के फैंस ने जब ये पोस्ट देखी तो वो सब शॉक हो गए। पहले तो किसी को बिलीव नहीं हुआ कि ये सब सच है, लेकिन फिर मरीन ने एक और पोस्ट डाली जिसमें वो मस्जिद के अंदर इमाम से मुसलमान होने के लिए कलमे शहादत पढ़ रही थी। इनकी इस पोस्ट ने सारी दुनिया को बता दिया कि मरीन अब मुसलमान हो चुकी हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जब इनसे पूछा गया कि इन्होंने अपना मजहब क्यों तब्दील किया तो इनका कहना था कि हर इंसान को मजहब चुनने का पूरा हक है और इन्हें अपने लिए इस्लाम से बेहतर और कोई मजहब नजर नहीं आया। इनका कहना था कि इन्हें अपने मजहब चेंज करने पर कोई शर्म नहीं है और न ही पछतावा है क्योंकि इन्होंने अपने लिए बेहतरीन मजहब का इंतखाब किया है। मरीन ने यह भी कहा कि वो पिछले कई महीनों से इस्लाम कबूल कर चुकी थी, लेकिन इन्होंने ये बात दुनिया के सामने अब जाहिर की है। बहरहाल जो भी हो ये फैसला मरीन की लाइफ का सबसे बेहतरीन डिसीजन साबित होगा। أن محمدا عبده ورسوله। निक क्रिस। दोस्तों निक थाईलैंड के एक बहुत ही फेमस फाइटर और इन्फ्लुएंसर हैं। वैसे तो इनका मजहब बुद्धिज्म था, लेकिन निक को शुरू से ही अपने मजहब से इतना खास लगाव नहीं था। ये इबादत तो करते थे लेकिन इनका बुद्धिज्म पर इतना ज्यादा रुझान नहीं था। 2012 में निक थाईलैंड की एक मुस्लिम कम्युनिटी वाले इलाके में फाइट करने के लिए गए हुए थे। हालांकि ये गैर मुस्लिम थे, लेकिन इस कम्युनिटी के मुसलमानों ने निक को इतना ज्यादा प्यार
اور جذبہ دکھایا کہ اسے دیکھ کر نک حیران ہو گئے۔ نک ان لوگوں کے رویے سے بہت زیادہ متاثر ہوئے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ انہیں مسلمانوں کا کلچر بھی بہت زیادہ پسند آیا، یہاں تک کہ جب نک وہاں سے واپس آئے تو انہوں نے اسلام کو اسٹڈی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے اور اس کا مفہوم سمجھنے کی کوشش کرتے۔ دین اسلام کی اسٹڈی کرتے کرتے آہستہ آہستہ انہیں محسوس ہوا کہ یہ وہی دین ہے جس کی انہیں ہمیشہ سے تلاش تھی، اور آخرکار وہ دن آ گیا جب نک نے مسلمان ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ اگست 2024 میں یہ ایک مسجد میں گئے اور امام کے سامنے شہادت لے کر مسلمان ہو گئے۔ اس کے بعد نک کی زندگی مکمل طور پر بدل گئی۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ نک نہ صرف خود ایک باعمل مسلمان ہے بلکہ یہ کئی لوگوں کو مسلمان بھی کر چکے ہیں، اور صرف اتنا ہی نہیں بلکہ نک فلسطین کے بہت بڑے سپورٹر ہیں۔ یہ اپنے پوڈ کاسٹ میں ہمیشہ فلسطین کی حمایت کرتے ہیں اور ایون فلسطین کی سپورٹ کی ریلیز میں بھی حصہ لیتے ہیں۔ ایک اور خوبصورت بات یہ ہے کہ نک بہت سی قرآنی صورتیں زبانی یاد کر چکے ہیں، اور ان کی قرات اتنی خوبصورت ہے کہ اسے سن کر دل کو سکون آ جاتا ہے۔ انہوں نے اپنا اسلامی نام عبداللہ رکھ لیا ہے، اور اب الحمدللہ عبداللہ اسلام کے دامن میں ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل۔ رائن ٹیلر، دوستو رائن کا تعلق انگلینڈ سے ہے اور یہ ایک فیمس باکسر بھی ہیں۔ رائن کی عمر 32 سال ہے، اور اگر مذہب کی بات کی جائے تو ان کی فیملی ایک کرسچن تھی۔ ایون رائن جس علاقے میں پلے بڑے وہاں مسلمانوں کی تعداد کافی زیادہ تھی، لیکن رائن اور ان کی فیملی ہمیشہ سے ہی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف تھے۔ ان کے نزدیک مسلمان صرف دہشت گرد تھے، لیکن جیسے جیسے رائن بڑے ہوئے ان کا مسلمانوں کو دیکھنے کا نظریہ بالکل تبدیل ہو گیا۔ انہوں نے اپنے ارد گرد مسلمان کمیونٹی کو جب نوٹس کیا تو انہیں پتا چلا کہ یہ لوگ ویسے نہیں ہیں جیسے سب لوگ سمجھتے ہیں۔ پھر آہستہ آہستہ رائن نے اسلام کے متعلق جاننے کی کوشش کی تو انہیں اندازہ ہوا کہ مسلمان نہ صرف خدا کو مانتے ہیں بلکہ حضرت عیسیٰ کو بھی مانتے ہیں۔ خیر اس دوران رائن نے اپنا باکسنگ کریئر سٹارٹ کر دیا تھا، لیکن رائن کے دل و دماغ پر اسلام کے بارے میں مزید جاننے کی خواہش روز بروز بڑھتی گئی۔ یہ روزانہ شام کو قرآن پاک سٹڈی کرتے، اور جیسے جیسے یہ قرآن کی گہرائی میں جاتے گئے انہیں پتا چلا کہ جنہیں یہ خدا مانتے ہیں ان کا بھی ایک خدا ہے، اور وہ اللہ ہے جس نے ساری دنیا کو بنایا ہے۔ جس دن رائن کو یہ ریئلائز ہوا کہ ان کا دین غلط ہے اور اسلام ہی سچا مذہب ہے تو انہوں نے اسی وقت اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ مارچ 2025 کی بات ہے کہ جب رائن مسجد میں گئے اور امام صاحب کو بتایا کہ وہ مسلمان بننا چاہتے ہیں، انہوں نے اسلام تو قبول کر لیا لیکن ابھی اپنے خاندان اور دنیا کو بتانا باقی تھا، لہٰذا 23 مارچ 2025 کو رائن عمرہ کرنے کے لیے خانہ کعبہ پہنچ گئے اور احرام کی حالت میں خانہ کعبہ کے سامنے اپنی تصویریں بنا کر اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر پوسٹ کر دیں۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ انہوں نے اپنے مسلمان ہونے کی فیلنگ بھی شیئر کی۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ دنیا میرے بارے میں کیا سوچتی ہے، اللہ جانتا ہے کہ میرے دل میں کیا ہے، کیونکہ یہ راستہ مجھے خود اللہ نے ہی دکھایا ہے۔ میں اپنے آپ پر فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں ایک مسلمان ہوں۔ آج الحمدللہ رائن پراؤڈ مسلم ہیں، تو ان پر فخر ہے۔